बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़बर से ख़बर में खुश आमदीद। मैं इफ्तिखार शिराजी। नाज़रीन, जिन ख़दशात का इज़हार किया जा रहा था वो अब सच साबित हुए हैं, पर आज सुबह गोया कि इसराइल और अमेरिका ने ईरान पे हमला कर दिया। कहा यह जा रहा है कि वहाँ पे कई अहम शख्सियात और तनसीबात को निशाना बनाया गया है, और कुछ मुतज़ाद इतलात हैं कि कुछ कमांडर्स और रहबर आला वहाँ पे अली ख़ामनेई साहब के बारे में भी कहा जा रहा है कि शायद उनको भी शहीद कर दिया गया, लेकिन ईरान की जानिब से इसकी तरदीद हो रही है। और डोनाल्ड ट्रंप गोया कि अमरीकी सदर ने जो आज स्पीच दी उसमें ये कहा गया है कि जो ईरान और उसके अमरीका और उसके जो इत्तेहादियों के लिए ख़तरात थे उनको अब ख़त्म करने का वक्त आ गया और बड़े पैमाने पर फ़ौजी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। पासदाराना इनकलाब को उन्होंने मुखातिब करते हुए कहा कि वो सरेंडर करें या फिर मरने के लिए तैयार हो जाएं। अगरचे इसराइल की जानिब से दावा किया जा रहा है कि उन्होंने इब्तदाई अपना ऑपरेशन मुकम्मल कर ली और कई अहदाफ हासिल कर लिए हैं, लेकिन ईरान की जानिब से कहा गया है कि वहाँ पे सिविलियंस को निशाना बनाया गया। बिलखसूस एक स्कूल पे हमला किया गया जिसमें 52 के करीब तालबात शहीद हुई हैं। नाज़रीन, ऐसे में कि जब अब लग रहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा का जो फोरम है वो एक तरह से रिडंडेंट हो चुका है, बेअसर हो चुका है, क्या अब ये मामला गोया कि जंग के ज़रिए ही तय होगा या दोबारा सफारतदारी की तरफ लौटेगा? दूसरी जानब अब देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने भी बार बार ये कोशिश की कि गुफ्तगू के ज़रिए अफ़गानिस्तान के साथ मसाइल को हल किया जाए, लेकिन नहीं हुए, और पिछले 2 रोज़ से फिर पाकिस्तान ने भी अफ़गानिस्तान के अंदर दहशत गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाना शुरू किया है। और कहा जा रहा है कि इस दौरान कोई 400 से ज़ायद तालिबान हलाक कर दिए गए हैं। पाकिस्तान ने कई सरहदी जो उनकी चेक पोस्टें हैं उनको भी तबाह कर दिए और दर्जनों के ऊपर अब पाकिस्तान का एक तरह से कब्ज़ा है। और कहा जा रहा है कि जब तक गोया के अहदाफ हासिल नहीं किए जाते ये कार्रवाई जारी रहेगी। इस मामले में भी अगरचे कई दोस्त ममालिक बड़े मुतफक्किर हैं और साथ में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान से कहा गया है कि इस मामले पे वो सालसी का किरदार अदा कर सकते हैं, लेकिन अभी तक गोया के गुफ्तगू की तरफ, मुज़ाकरात की तरफ लौटने को कोई इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। तो नाज़रीन, सारी सूरत हाल को डिबेट करेंगे। हमारे साथ वीडियो लिंक पे मौजूद हैं साबिक सफ़ीर जावेद हुसैन। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया है डॉन के सीनियर कॉरस्पॉन्डेंट, आप डिप्लोमेटिक और डिफेंस अफेयर्स को देखते हैं, बाक़र सज्जाद सैयद, बहुत शुक्रिया आपका भी। सर, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आप ही से कर रहा हूँ सर, और कैसे देख रहे हैं सर, एक वॉर थिएटर तो सज चुका है और कहा जा रहा है कि इसको वॉर ऑफ चॉइस का कहा जा रहा है कि शायद अमेरिका और इसराइल को ये अंदाज़ा हो गया था कि इस वक्त ईरान के अंदर हुकूमत इंतहाई कमज़ोर है, इनसाइड भी मुजाहरे हो रहे हैं, पब्लिक अनरेस्ट है, और गुज़श्ता साल की जो जंग थी उससे भी जो ईरान की फ़ौजी ताकत है वो कमज़ोर हुई है। तो लिहाजा समझा ये गया कि दिस इज़ बेस्ट टाइम। अगरचे कोई थ्रेट्स नहीं थे ईरान की जानिब से, ना तो इसराइल को ना अमेरिका को, और लेकिन मुनासिब ये जाना गया कि यही वक्त है कि जहाँ पे रजीम चेंज की कोशिश की जाए। तो क्या लगता है सर, ये जो एक मुहिम जो दोबारा हुई है ईरान के ख़िलाफ़, ये किस कदर कामयाब होती हुई नज़र आ रही है आपको, या फिर अगेन जो गुज़श्ता साल हुआ 12 रोज़ा जंग के बाद ख़ुद ट्रंप साहब को सीज़ फायर की तरफ जाना पड़ा? पहली तो बात जो मेरा ख्याल में बखूबी समझ लेनी चाहिए कि ये जो हमला इसराइल का है जिसमें अमेरिका का भी साथ है, ये बिल्कुल बैनुल अक़वामी क़वानीन और यूएन चार्टर की खिलाफ खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है, और इसकी सब जो मुअज़्ज़म ममालिक हैं उनको इसकी कंडेमनेशन करनी चाहिए। ये अगर फ़र्ज़ किया इस तरह से दुनिया में हालात को ममालिक को जो है वो हमलों का निशाना बनाया गया क्योंकि आप किसी मुल्क में रजीम चेंज करना चाहते हैं, या किसी की आपको शक्ल नहीं पसंद, या किसी की आइडियोलॉजी आपको पसंद नहीं है, तो फिर तो सारी दुनिया में एक इंतशार और डिसऑर्डरली स्टेट ऑफ अफेयर्स जो है वो पैदा हो जाएगी, और कोई अमन और जो सबात है यानी पीस और स्टेबिलिटी का तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। सो पहली चीज़ ये है कि ये तरीक़ा कार, ये हमला जो है जो इसराइल ने भी किया और जिसमें अमेरिका का पूरा साथ है, ये काबिल मज़म्मत है, और हमें इसमें कोई किन अल्फाज में हम करते हैं वो अलग बात है, हम मुनासिब अल्फाज चुन के कर सकते हैं, हमारी जो हुकूमत है, लेकिन इसको बहरहाल कंडेम करना चाहिए। अब इसका मकसद क्या था? जब पहले तो ये बताया गया था कि जी न्यूक्लियर इशू पे हमें और दूसरे जो रिलेटेड इश्यूज हैं उनके ऊपर हमें जो है वो
کچھ ہمیں ایران سے ایک ایگریمنٹ کرنے کے لیے کی کوشش ہم کر رہے ہیں. جی اب جب ایران نے عمانی وزیر خارجہ کے مطابق اس میں اچھی خاصی کنسیشنز دے دی تھیں اور ویانا میں اب آگے جا کے جی ٹیکنیکل ٹاکس ہونی تھی، تو اس سٹیج پہ حملہ کرنے کا تو کوئی جواز بنتا ہی نہیں ہے. یہ تو بالکل ہی ایک دھاندلی ہے. اور اس طرح سے دنیا میں یعنی پرامن جو ڈائلاگ ہے اس کا تو کوئی پھر کوئی تعلق کوئی ریلیونس ہی نہیں رہ جائے گی. دنیا میں کوئی ملک اس طرف چلے گا ہی نہیں، بس جس کی لاٹھی اس کی بھینس والی بات ہو جائے گی. تو یہ میرا خیال میں اسرائیل نے اپنے مقاصد کے لیے، جو ان کے مقاصد یہ ہیں کہ ایران کا نیوکلیر پروگرام ختم کر دیا جائے اور ان کو میسائل ڈیولپمنٹ کی اجازت نہ ہو تاکہ وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ بھی نہ کر سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ ایران میں جو رجیم ہے وہ ایسی آ جائے جو اسرائیل کے بالکل دوست جس کے ساتھ دوستانہ تعلقات ہوں. اس مقاصد کے لیے انہوں نے حملہ کیا ہے اور اس کے لیے انہوں نے امریکہ کو اپنے ساتھ لانے میں کامیابی ان کو حاصل ہوئی ہے. اس کی وجہ ہم سب کو پتہ ہے کہ اسرائیلی لابی جو ہے وہ امریکہ میں بہت سٹرونگ ہے، اور نیتن یاہو کا ٹرمپ کے ساتھ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ بڑے تعلقات ہیں. تو اس تعلق کو میرا خیال میں غائط اور مناسب طریقے سے استعمال کر کے یہ ایران پہ حملہ کیا گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ اس سے جو صورتحال خطے میں پیدا ہوئی ہے وہ بھی بڑی خطرناک ہے، کیونکہ ایران نے ریٹیلیشن جو امریکن مختلف اڈے ہیں ان کے اوپر اپنے میسائل داغے ہیں، اور اس سے صاف ظاہر ہے جن ممالک میں وہ اڈے ہیں ان کو بھی ایک قسم کا اس کے اوپر ایک پریشانی یا بہرحال ان کی ایک جائز اپنی ناراضگی، اور وہ ریجنل پھر اس طرح سے جو ریجن میں ایک ایسی ٹینشن ہو رہی ہے اس سے سارا خطہ ایک جنگ کی لپیٹ میں آ سکتا ہے. اور یہ پاکستان اور دوسرے جو ممالک ہیں جیسے ٹرکی ہے، یقینی طور پہ سر اس میں کوئی شک نہیں ہے، جی یقینی طور پہ لگتا نہیں ہے کہ صرف خطہ متاثر ہوگا، کہ یہ اس کا سپریڈ بھی ہم بات اس پہ بھی کریں گے کہ اس کا سپریڈ اور کتنا وسیع ہو سکتا ہے. ہمیں جوائن کیا ایئر مارشل ریٹائرڈ ساجد حبیب صاحب نے. سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سر یہ جو اس وقت ہم کمپیریزن ڈرا کر رہے ہیں اس میں تو بڑا آبویس ہے کہ جو دو بڑی طاقتیں ہیں وہ ایران پہ اس وقت حملہ آور ہیں، اگرچہ گزشتہ سال کے مقابلے میں جو رسپانس ٹائم تھا وہ بڑا کم اب ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. پہلے تو کئی گھنٹے بعد جا کے ایران نے رسپونڈ کیا، لیکن اب گویا کہ جیسے حملہ اس کے چند گھنٹے بعد ہی ان کی جانب سے رسپانس ہے، اور خلیج ممالک میں جہاں جہاں بھی فوجی اڈے تھے ان کو نشانہ بنایا گیا. بٹ آپ کو لگتا ہے سر کہ جو اگین ایک اسیسمنٹ ہے امریکنز کی اور اسرائیلیز کی کہ شاید بہت جلد اس جنگ کو ختم کر لیا جائے گا، یہ جنگ اتنی جلدی ختم ہونے والی نہیں ہے، یہ طویل ہوگی اور اس کا سپریڈ بھی آپ کو بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ اگر اس میں امریکن کیجولٹیز ہوں، اسرائیلی کیجولٹیز ہوں، اگر کسی طرح پچھلے سال کی طرح یہ پینیٹریٹ کرتے ہیں، ان کے بیلسٹک میزائلز پچھلی دفعہ کافی انہوں نے ڈیمیج کیا تھا اسرائیل کے اندر. ادروائز میں سمجھتا ہوں کہ یہ جب تک یہ جو آبجیکٹو ان کا ہے، دیکھیں ابھی جیسے محترم ہمارے ساتھی وہ بیان کر رہے تھے، یہ ان کے لیے ایتھکس اخلاقیات کوئی چیز نہیں ہے. وہ یہ ٹائم بائی کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ کبھی ہوپ دلاتے تھے کہ کامیاب ہو جائیں گے مذاکرات، کبھی کچھ نہیں. تو پھر مجھے بتائیے، اگر بار بار ٹرمپ نے کہا ہے کہ پچھلی دفعہ انہوں نے ان کا نیوکلیئر سارا کچھ سیٹ اپ تباہ کر دیا، تو ابھی پھر کس کو تباہ کرنے کے لیے آئے ہیں؟ ان کا مقصد پہلے بھی رجیم چینج تھا، کیونکہ اس کے ابھی اور اس میں ابھی دونوں یعنی اسرائیل اور امریکہ کے بیانات میں تضاد ہے. جب تک یہ اس آبجیکٹو کو اچیو نہیں کرتے اس وقت تک میرے خیال میں یہ جنگ تھوڑا طول پکڑے گی. انلیس جیسے میں نے کہا کہ آج خبر ہے کہ وہ ان کے بحرین والے اڈے کے اوپر جو ان کا بہت بڑا زبردست ریڈار ہے، 3-4 ہزار کلومیٹر دیکھ سکتا ہے، اس کو ہٹ کیا ہے، اور اس کے ساتھ کیجولٹیز اگر ہے تو وہاں سے پھر کچھ امید ہو سکتی ہے کہ یہ جلدی ختم ہو جائے، ورنہ ان کو 2 ایئر کرافٹ کیریئر لانے کی کیا ضرورت تھی اتنا نزدیک. ناظرین، پروگرام ایک چھوٹا سا بریک، واپس آئیں گے، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے.